बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोमिनीन कराम, इस वक्त हम करबला की सरज़मीन पर आपको जो ज़ियारत करवा रहे हैं ये उस मासूमा और मज़लूमा बीबी की है जो कि बीबी शरीफ़ा बिनते इमाम हसन अलैहिस्सलाम, जो हमारे पीछे की तरफ आपको जो ज़ियारत नज़र आ रही है ये बहुत बड़ी एक ज़ियारत है जो कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम की बेटी हैं, जो कि बाप मदीने में है। और इस सैयदज़ादी को मुसलमान उम्मत ने वहाँ मदीने में भी रहने दिया और वहाँ मदीना छोड़ के यहाँ करबला की इस सहरा, इस जंगल में ये बीबी आई। आप देखें यहाँ पर अभी आबादी होना शुरू हुई है, इससे पहले यहाँ आबादी भी नहीं थी। जुल्म की ये हालत है और ये इंतहा है कि किसी नबी के बेटों पर इतना जुल्म नहीं हुआ जितना हमारे रसूल की नवासियों पर जुल्म हुआ। और औलाद अली अलैहिस्सलाम पर, इमाम हसन अलैहिस्सलाम की औलाद, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की औलाद पर जो जुल्म हुआ है, तारीख़ गवाह है। आप देखें ये सैयदज़ादी का हरम है और इस सैयदज़ादी को मदीने से छड़वा के यहाँ इस लखदक सहरा में लाया गया। इस ही तरह हुसैन अलैहिस्सलाम को मदीना छुड़वाया गया और मदीना छोड़ने के बाद करबला की इस ही सरज़मीन पर लको तक सहरा के अंदर 3 दिन का भूखा और प्यासा ज़िबा कर दिया गया। वक़्त ये ज़ालिम उम्मत इस पर भी राज़ी नहीं हुई, बल्कि हुसैन अलैहिस्सलाम की औलाद, असहाब, मेहमान सबको कत्ल कर दिया गया। फिर छोटे छोटे 6 महीने का शहज़ादा अली असगर अलैहिस्सलाम, उनको भी नहीं छोड़ा, उनको भी कत्ल कर दिया। यहाँ तक पर बात ख़त्म नहीं हुई, इन ज़ालिमों ने सरों को जिस्मों से जुदा किया और नेज़े की नोक पर लगाया और शहर दर शहर ये इन सरों को लेके गए। बात यहाँ पर भी ख़त्म नहीं हुई, इन ज़ालिमों ने रसूल ज़ादियों के सरों से चादरें छीन ली और कभी एक बाज़ार कभी दूसरे बाज़ार। ये ज़ालिम उम्मत आज भी इसको हया नहीं, आज भी ये उम्मत खुद को नाम की उम्मत कहती है कि हम रसूल अल्लाह की उम्मत है, लेकिन इनके पास ज़रा हया नाम की चीज़ नहीं। ये देखिए, अभी इंशाल्लाह हम आपको ये ज़ियारत करवाते हैं। इस ज़ियारत पर आने का मकसद ये है कि आप मोमिन इस ज़ियारत को देखें कि ये ज़ियारत कितनी बड़ी ज़ियारत है। अभी मोमिन जो हैं, ज़ायरीन जो हैं, वो यहाँ आना शुरू हुए हैं। इससे पहले इस बीबी, इस मुअज़्ज़मा के बारे में हमको किसी ने बताया ही नहीं, ना लोग यहाँ आते थे। अब चंद सालों से जब इस ज़ियारत के बारे में लोगों को पता चला है तो लोग बड़ी ही तादाद में यहाँ आना शुरू हुए हैं। और ये बड़ा कदीम बना हुआ है, ये कोई नया बना हुआ नहीं है। ये बहुत, इसकी दीवारों को देखें, इसके पर काम को देखें, इस सामने नज़र आ रहा है कि ये बहुत कदीम बना हुआ है। आए आगे चल के इंशाल्लाह थोड़ा सा और आपको ये अंदरूनी व्यू दिखाते हैं, उसके बाद इंशाल्लाह हम अपनी मंजिल की तरफ रवाना होंगे। अंदर अंदर जाना, ओके, वो अच्छा अंदर आ जाओ। दरवाज़ा है, इसी तरफ बहुत से दरवाजे, उधर भी दरवाजे हैं, ये भी दरवाज़ा है। जिस तरह करबलाई मोहल्ला के अंदर आपको दीगर बहुत से दरवाजे मिलेंगे, यहाँ पर भी बहुत से हरम में दाखिल होने के दरवाजे हैं। ये दाखिली दरवाज़ा है, यहाँ से हम इंशाल्लाह अंदर जाएंगे। सामने उसके बाद जो है सामने हरम है, हरम में वीडियो ना बनाइए। सामने कौन बिल्कुल सामने आकेस ना बनाइए ना उधर ही जाना, हरम में पसरा जाना। हाँ, ये मोमिनीन कराम, अभी हम हरम के अंदर की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि ज़ाहिर है मैं सैयदज़ादी के हरम में अंदर तो नहीं जाऊंगा, बाहर से ही आपको दिखाऊंगा कि वो हरम जो तुरबत बनी हुई है, मैं सिर्फ आपको दिखाने जा रहा हूँ। ये बहुत बहुत बड़ा हरम है, बहुत बड़ा हरम है। जिस तरह करबलाई मोहल्ला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम है, बिल्कुल वैसे ही ये हरम बना हुआ है, बहुत बड़ा हरम है। यानी आप यहाँ इस पिलर से अंदाज़ा लगा लें, इस पिलर की मोटाई है कि मेरे दोनों बाजुओं में भी नहीं आता, इतना बड़ा पिलर है ये। और आगे ये पूरी इस पिलर की खूबसूरती को देखें कि ये करबला के अंदर यानी कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम की प्यारी बेटी शरीफ़ा बिनते इमाम हसन अलैहिस्सलाम है। और ये बहुत बड़ा, बहुत खूबसूरत ये जो है आपको
یہ پوری تربت نظر آئے گی. میں آپ کو اس طرف حسینیہ بنا ہوا ہے, یہ دیکھیں آپ, یہ بہت بڑا, بہت ہی بڑا ہے یہ حرم ہے. سارا بھی نہیں دکھا سکتا کیونکہ یہ بہت بڑا حرم ہے. اور اس طرف جو ہے لوگ زائرین جا رہے ہیں, اور میں سید زادی کے حرم کے اندر کی طرف تو نہیں جاؤں گا, میں باہر سے ہی آپ کو دکھاؤں گا. یہاں پہ یہ اوپر یہ بھی دروازہ ہے جو مین دروازہ ہے, یہ دیکھیں یہ سونے کا دروازہ ہے. اس طرح کے بہت سے سونے کے دروازے اور بھی ہیں, یہ آپ کو جو نظر آ رہا ہے. یہ دیکھیں یہ کتنا بڑا ہے, اتنا بڑا ہے, اتنا بڑا ہے. یہ حرم جو ہے جناب شریفہ بنت امام حسن علیہ السلام کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا, اتنا بڑا یہ حرم ہے. لیکن بدقسمتی سے ہمارے لوگوں کو بتایا ہی نہیں گیا, نہ کسی قافلہ سالار نے بتایا اور نہ ہی دیگر مومنین نے. ابھی بس چند سالوں سے اس کے متعلق لوگوں کو معلوم ہوا اور لوگوں نے یہاں آنا شروع کیا. یقیناً یہ دیکھیں کتنا بڑا یہ حرم ہے, یہ دیکھیں یہ بہت بڑا حرم ہے. اور یہاں یقیناً آپ کو نظر آ رہا ہے. اور ہم یہاں پر آنے کا مقصد ہی یہ ہے کہ ہم مومنین کو دکھا سکیں کہ یہ کتنا بڑا حرم ہے. یہ دیکھیں یہ بہت بڑا حرم ہے. میں کوشش کروں گا آپ کو مزید دوسری طرف بھی لے کے چلتا ہوں, اور وہاں بھی آپ کو حرم کی زیارت کرواتا ہوں. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے بہت بڑا حرم ہے. سید زادی کا یہ بہت بڑا حرم ہے. ابھی وہاں دروازہ اس کی طرف تو میں نے جانا نہیں, لیکن حرم اس طرف ہے. اور یہاں سے میں آپ کو اللہ اکبر, اب میں اس سین کی طرف آ رہا ہوں اور ابھی میں آپ کو یہ سین دکھاتا ہوں. یہ سین بھی آپ دیکھیں یہ بہت بڑا ہے. اب یہ اس طرف جو ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں, یہ بہت بڑا, یہ بھی حسینیہ بنا ہوا ہے. دیکھیں کتنا بڑا ہے. اس کے اس طرف بھی آگے نظر آئے گا آپ کو, یہ بہت بڑا ہے, بہت بڑا, خوبصورت ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, سبحان اللہ سبحان اللہ, اتنا خوبصورت بنا ہوا ہے. اللہ اکبر, جنت کا نظارہ ہے یہاں پر, جنت کا نظارہ. یہ دیکھیں یہ کتنا ہی خوبصورت طریقے سے بنا ہوا ہے. دیکھیں یہ کتنا بڑا حرم ہے, سبحان اللہ. اب میں اس طرف آ رہا ہوں اور میں آپ کو اس طرف کا سین دکھاتا ہوں. یہ اندرونی حصہ ہے. باہر والا سین جو ہے ہم وہ ابھی باہر والا سین آپ کو نہیں دکھایا. یہ دیکھیں انشاءاللہ باہر والا سین بھی آپ کو دکھاتا ہوں تاکہ آپ لوگ باہر والے سین کو بھی دیکھ لیں کہ باہر والے سین کے اندر کتنا بڑا یہ سین ہے اور کتنی بڑی یہ زیارت ہے. لیکن بدقسمتی سے ہمارے لوگوں کو بتایا ہی نہیں گیا اور نہ لوگ آئے. اب یہ ہم کم سے کم کربلا سے 1 گھنٹے سے زیادہ کی ڈرائیو ہے جو ہم کر کے یہاں پہنچے ہیں, اور انشاءاللہ آپ کو زیارت کروائیں گے. ابھی یہ آپ کو میں یہ باہر سین ہے باہر والا, یہ دیکھیں آپ کتنا خوبصورت بنا ہوا ہے. اور وہاں سے میں آپ کو یہاں دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں یہ حرم کی باہر والی سائڈ ہے جو آپ کو نظر آ رہی ہے. ابھی میں اس طرف جا رہا ہوں. چاروں طرف ایسے ہی اتنا بڑا ہی بنا ہوا ہے
کہ یقین مانے اتنا بڑا ابھی یہ کام دیکھیں، یہ ساتھ میں یہ کام ہو رہا ہے. یہاں بڑی ہی ہائی کلاس کا کام جو ہے یہ کروا رہے ہیں. یہ سارا وہاں سے لے کے یہاں تک یہ کام ہو رہا ہے. اور یہ یہاں پر باہر کے سین میں عزاداری کے لیے یہ جگہ بنائی گئی ہے. اور یہ سین اتنا بڑا ہے لاکھوں کی تعداد میں یہاں لوگ جمع ہو سکتے ہیں. اتنا بڑا یہ سین ہے. السلام علیکم یا سید الشہداء. یقیناً آپ کو نظر آ رہا ہوگا. یہ آپ دیکھیں، یہ السلام علیکم یا سید الشہداء. یہ میں نے آپ کو دکھایا. یہ دروازہ اس طرف کا، یہ دیکھیں آپ. یہ یقیناً جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ اتنا بڑا ہے. اس سے 1000 گنا باہر اور بھی باہر کی طرف جائیں گی تو اس سے بھی بڑا ہے. ابھی میں آپ کو اس طرف دکھا رہا ہوں. یہ مین انٹرسٹ جہاں سے ہم انٹر ہوئے تھے. ابھی اس طرف چلتے ہیں، آپ کو وہ والا علاقہ بھی دکھاتا ہوں. میں آپ کو یہ والا علاقہ ادھر سے بھی دکھا دیتا ہوں. یہاں سے کتنا بڑا یہ حرم ہے اور یہ کتنا ہی بڑا سین ہے. اب میں آپ کو ادھر سے دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں آپ، بہترین قسم کا یہ حرم بنا ہوا ہے. کدھر ہے؟ یہ اس طرف بھی اتنا ہی بڑا سین بنا ہوا ہے مومنین اکرام، جو آپ کو نظر آ رہا ہے. یہ دیکھیں، یہ ہے حرم جو کہ سیدہ شریفہ بنت حسین علیہ السلام. اس وقت ہم سین میں کھڑے ہیں. یہ سین ہے. جی مومنین کرام، ابھی ہم اس طرف چلتے ہیں، تھوڑا سا اس طرف کی زیارت بھی کرواتے ہیں آپ کو، تاکہ وہ سائڈ. یہ ہے ناظرین کرام، یہ بھی دیکھیں کام ہو رہا ہے. یہاں پر بھی یہ ساری بلڈنگ کا کام ہو رہا ہے. اور یہ سارے زائرین نیچے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ زائرین، اور یہ مین دروازہ انٹر ہونے کے لیے یہ دروازہ ہے. یہاں سے انٹر ہوا جا رہا ہے. اور یہ حرم ہے. ایک دروازہ یہ ہے، ادھر سے بند کر کے ایئر کولر لگائے ہوئے ہیں ادھر سے. اور یہ آگے یہ دیکھیں، یہ بہت بڑا ایک یہاں یہ ہے. یہ دروازہ، اس دروازے کو بھی بند کیا ہوا ہے. ابھی ایک دروازے سے انٹری کی جا رہی ہے. اور یہاں پر انہوں نے ایئر کولر لگا دیے ہیں. اور یہاں اب یہ دیکھیں آپ، یہ ہے وہ علاقہ. اب ایک دروازہ، مین دروازہ یہ والا ہے حرم کا، جو آپ کو نظر آ رہا ہے گرین والا. ایک یہ ہے، ایک یہ ہے. میں آپ کو یہ پورے حرم کی زیارت کروا رہا ہوں، تاکہ کوئی ماں بہن بیٹی، کوئی بھائی، کوئی مومن یہاں آنا چاہے اس کے لیے اور آسانی ہو جائے. یہ ہے وہ حرم جو کہ امام حسن علیہ السلام کی پیاری بیٹی شریفہ بنت امام حسن علیہ السلام ہے، جو آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں. اور یہ وہ مین دروازہ ہے. ایک دروازہ یہ ہے چھوٹا دروازہ، اس کو بھی بند کیا گیا ہے. اور یہ اور سب سے بڑا مین دروازہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے، اس کو بھی بند کیا گیا ہے. اس کے آگے ایک اور دروازہ ہے. جیسا کہ میں نے اس طرف کی زیارت آپ کو کروائی، اب اس طرف لے کے آیا ہوں. اب یہاں دیکھیں، یہ کتنا بڑا یہ دروازہ ہے. یہ دیکھیں، یہ دروازہ ہے جی. السلام علیکم یا شریفہ بنت الحسن المجتبی علیہ السلام. میں کوشش کرتا ہوں
ये आपको नज़र आ गया यकीनन। अब मैं आपको यहाँ से ज़ियारत करवाता हूँ। ये ज़ायरीन इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़ायरीन यहाँ पर मौजूद हैं, क्योंकि हरम बहुत बड़ा हरम है ये वाला। मैंने आपको बता रहा हूँ कि जितना बड़ा करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला अब्बास अलैहिस्सलाम का हरम है, उतना बड़ा ये हरम है और इतना खूबसूरत किस्म का बना हुआ है कि मेरे पास अल्फाज नहीं कि मैं बता सकूं। ये देखें यहाँ साथ में खजूरें ये लगी हुई हैं, यहाँ पर खजूरें पकी हुई हैं ऊपर, अगर आपको नज़र आ रहा हो। यहाँ हर तरफ आपको नज़र आएगा ये खूबसूरती, इतनी खूबसूरती है इसमें हरम की इतनी। और मालिक इन तमाम ज़ायरीन की ज़ियारत को अपनी बारगाह में ये मालकन कबूल करें और जितने ज़ायरीन आए हुए इनको इसका अजर अज़ीम अता किया जाए। मेरी पाक मौज़मा बीबी, और यकीनन मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि सादात पर जुल्म की इंतहा हो गई है। और अगर आप देखें, मैं थोड़ा सा दूर जाके आपको और एक व्यू दिखाता हूँ। यहाँ से इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि ये देखें हरम। अब हरम देखें आप, अल्लाह अकबर। देखिए कितना खूबसूरत मंजर है। इस सैयदजादी ने इस जंगल को आबाद कर दिया और इस पर पहले आबादी नहीं थी, अभी आबादी होना शुरू हुई है। ये सबसे बड़ी बात है कि इस सैयदजादी ने इस ज़मीन को आके आबाद कर दिया। और देखें कितनी खूबसूरत यहाँ पर ये मज़ार है। ये है मोहम्मद और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के साथ जो कुछ ज़ालिमों ने किया, यकीनन तारीख़ में ऐसी आपको कोई जुल्म की तारीख़ नहीं मिलेगी जो कि उम्मत रसूल ने अपने रसूल के ख़ानदान के साथ किया, उनकी औलाद के साथ किया। लेकिन इंशाअल्लाह वो वक्त का इमाम जो मुंतकिम खून हुसैन अलैहिस्सलाम है, मेरा कायम मौला हर जुल्म का बदला लेंगे अपने ख़ानदान, अपनी जद पर। जो जुल्म हुआ उस जुल्म का एक एक बदला लेंगे। ठीक है मोमिनीन इकराम, यहाँ इसको ख़त्म करते हैं।